क्या भोलेनाथ साधु का मुकाबला कर पाएगा काली पहाड़ियों में जाके? आइए चलते हैं अपनी कहानी के इस अगले हिस्से की तरफ। ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पाशा टीवी। नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो मेरे इस चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल के आइकन पर क्लिक करें। ये 14वीं की रात थी। चांद अपने पूरे शबाब पर था। चारों तरफ चांदनी चुटकी हुई थी। दिल को लुभाने वाली खुशगवार ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। कुदरत का हुस्न भरपूर अंदाज में निखर कर सामने आ गया था, लेकिन इस हुस्न को देखने वाला कोई बशर न था, क्योंकि आज की रात मूरत नगर के वासियों के लिए क़यामत की रात थी। हर घर में एक भयानक सन्नाटा छाया हुआ था। खुद मूरत नगर का राजा बहराम दास भी फिक्रमंदी के बायस अपने महल के कमरे में टहल रहा था। नारायण और इसका छोटा लड़का नंदलाल कुर्सियों पर बैठे इसकी तरफ देख रहे थे। अब से कुछ ही देर कबल भोलेनाथ महल से निकलकर जंगल की तरफ चला गया था और इन्हें ताकीद कर गया था कि कुछ भी हो जाए उन्होंने घरों से बाहर नहीं निकलना। कत्ता के रात के किसी पहर वो खुद भी आकर किसी का दरवाजा बजाए तो कोई दरवाजा न खोले, क्योंकि हो सकता है कि इसके भेस में कोई और शैतानी रूह अपना मकसद पूरा कर जाए। राजा बहराम दास टहलते हुए बार बार अपनी हाथ की हथेली पर दूसरे हाथ की मुट्ठी बनाए मारता जा रहा था। इसकी समझ में ये नहीं आ रहा था कि भोलेनाथ इस पुरस्कार चक्कर को क्यों कर खत्म कर सकेगा, लेकिन इसके साथ साथ इसे ईश्वर की सलाहियतों पर भी यकीन था, क्योंकि अब से कुछ अरसा कबल वो ईश्वर से अपने कुछ मिसाइल हल करवा चुका था। इसलिए अब जबकि वो किसी जाप में मसरूफ था तो इसने ये काम भोलेनाथ के सुपुर्द कर दिया था और इसे अब ये फिक्र खाई जा रही थी कि भोलेनाथ की शक्ति इस चक्कर को बेनकाब करने में कामयाब हो जाएगी या नहीं, या कहीं वो खुद भी इस घन में चक्कर में फंस जाएगा। पिताजी, आप बिल्कुल चिंता न करें। भोलेनाथ बहुत ज्ञानी है और ईश्वर ने किसी ऐसे वैसे मंतश के जिम्मे तो ये काम ना लगाया होगा। उन्होंने भोलेनाथ को इस कारण जानकर ये जिम्मेदारी सौंपी होगी। नारायण ने खामोशी तोड़ते हुए अपने पिता से कहा, तुम ठीक कहते हो नारायण, पर बालक तुम इन शैतानी कुव्वतों को अच्छी तरह नहीं जानते। ये किस कदर ताकतवर होती हैं। एक बुरी आत्मा को खत्म करने के लिए एक ज्ञानी दानी का होना लाजमी है, वरना वो खुद इस बुरी आत्मा के हाथों अपनी हत्या करवा बैठेगा। इसलिए मैं दिल से चाहता हूँ कि इस मसले को हल करने के लिए ईश्वर महाराज कुछ यहाँ तशरीफ लाए। बहराम दास ने इसको जवाब दिया, लेकिन पिताजी, भोलेनाथ बहुत सारे जाप और चिल्ले काटे हैं और मैं खुद इसके ठिकाने से होकर आया हूँ। मैंने वहाँ जो बहुत सारे मंजर देखे वो इसकी शक्ति को बखूबी जाहिर करते थे। नारायण ने दलील लेते हुए कहा, तुम ठीक कहते हो, भगवान करे आज की रात सुकून से गुजर जाए। बहराम दास ने उम्मीद भरे लहजे में कहा। चारों तरफ हू का आलम तारी था। इस कदर अंधेरा छाया हुआ था कि हाथ को हाथ सुझाई न दे रहा था। ऐसा लग रहा था जैसे फिजा ने अंधेरे का लबादा ओढ़ रखा हो। भोलेनाथ एक गड़ियल खच्चर पर सवार अंधेरे में आगे बढ़ा जा रहा था। वो अंधेरे में आंखें फाड़ फाड़ कर गौर से आगे जाने वाले रास्ते को देख रहा था कि अचानक खच्चर का अगला दायां पांव एक लम्हे के लिए मुड़ा और फिर यकलख सीधा हो गया। भोलेनाथ ने गौर से इस चीज को देखना चाहा जिससे इसके खच्चर को ठोकर लगी थी, तो ये देखकर इसकी हैरत की इंतहा न रही कि सामने एक इंसानी खोपड़ी जमीन पर पड़ी हुई थी, जिसकी आंखों का रुख इसकी जानब था। भोलेनाथ, क्यों तंग करते हो मूर्ख, जाओ अपना काम करो और मुझे अपना काम करने दो। खोपड़ी के लब हिले और इसे एक आवाज सुनाई दी। भोलेनाथ जो हैरत से इसे तक रहा था, इसको बोलते देखकर हैरान रह गया। कौन हो तुम? मैं तुम्हें कैसे जानती हूँ? भोलेनाथ ने जवाबन पूछा। हैरान होने की जरूरत न है भोलेनाथ, मुझे तो ये भी मालूम है कि तुझे यहाँ किसने और क्यों भेजा है। मैं इस साधु की रूह बोल रही हूँ जिसे तुम खत्म करना चाहते हो। खोपड़ी ने इसे मजीद हैरान कर दिया। अच्छा, तो तुम इस साधु की रूह हो जिसका मेरी एक ताबे रूह ने किया था। भोलेनाथ ने बेतड़क लहजे में इसे मुखातब किया। हाँ, और तुम ये सुन लो, अगर तुमने काली पहाड़ियों का रुख किया जलकर भस्म हो जाओगे। मेरी ताबे रूहें तुम्हें काली पहाड़ियों से पहले ही खत्म कर देगी। खोपड़ी ने इसे धमकी दी। अरे जा जा, भोलेनाथ को धमकी देती हो? मैं एक और जाप करने लगा हूँ और आज के बाद अगर तुमने मूरत नगर की किसी सुंदरी नारी को ले जाने की कोशिश की तो काली पहाड़ियों में पहुंचकर तुम्हारी हत्या कर दूंगा। भोलेनाथ ने भी जवाबन इसे धमकी दी। ये सुनते ही खोपड़ी ने एक तंजिया कहका लगाया और यकदम नजरों से गायब हो गई। भोलेनाथ ने आगे का सफर मुलतवी कर दिया और वहीं आलती पालती मार कर बैठ गया और जेब से एक चमकदार खंजर निकाल कर इसे अपने सामने जमीन पर गाड़ दिया और अपने चारों तरफ एक इशार खींचा और कुछ देर के लिए अपनी सांस रोक ली और दिल ही दिल में एक मंत्र का विरद करने लगा। जैसे जैसे वो
मंत्र पढ़ता जा रहा था वैसे वैसे खंजर का रंग सुर्खी माइल होता जा रहा था और फिर देखते ही देखते इस कदर सुर्ख हो गया था कि लगता था कि अभी इसमें खून टमकने लगेगा। भोलेनाथ ने एक ही सांस में एक तवील मंत्र पढ़ लिया था और फिर खंजर पर एक फूंक मारकर जोर से अपनी सांस खारिज की। इसके पीठ से इस तरह की आवाज निकली जैसे किसी गुब्बारे से हवा निकलते वक्त आती है। इसने सांस बहाल होते ही एक झटके से खंजर को जमीन से निकाल कर हाथ में थाम लिया और वापस मुरादनगर की जानब चल पड़ा। 14वीं रात का चांद एक गोल शीशे की मानंद आसमान पर दमक रहा था। इसकी मुअत्तर और ठंडी चांदनी ने चारों तरफ एक शहर सा तारीख किया हुआ था, लेकिन इसकी चांदनी का नजारा करने वाले अफराद अपने घरों के अंदर दबके आने वाले वक्त का इंतजार कर रहे थे। हर इस घर में मौत का सन्नाटा छाया हुआ था जिसमें एक नौजवान सुंदर नारी मौजूद थी। ऐसे में मशरक की जानब से एक अजीबुल खलकत बड़ा सा परिंदा जसामत के लिहाज से शुतुरमुर्ग जितना था और इसके बड़े बड़े सुरमई रंग के पर थे और तोते की मानद मुड़ी हुई नुकीली चोंच इसकी वहशत में बेपनाह इजाफा कर रही थी। वो तेजी से आया और मुरादनगर के घरों पर परवाज करने लगा। इसकी उल्लू की मानद बड़ी बड़ी और गोल आंखें में एक वहशियाना चमक थी। ये स्वरूप था जिसे साधु ने एक मनहूस परिंदे की शक्ल में अपने मजमून मकासद के लिए भेजा था। परिंदे की आंखों से टपकती हुई वहशियाना चमक से जाहिर हो रहा था कि इस साधु ने इसे भोलेनाथ की धमकी से आगाह कर भेजा था। अभी वो घरों पर एक चक्कर लगाकर सामने वाले मैदान की जानब प्रवास करने ही लगा था कि इसे इंतहाई बाएं जानब से बने हुए घरों की आखिरी टुकड़ से एक नौजवान और सुंदर नारी बेतहाशा भागती हुई मैदान की जानब बढ़ती दिखाई दी। वो उड़ते उड़ते फजा ही में साकन हो गया और टकटकी बांधे इसे देखने लगा। नारी भागती हुई सीधी मैदान में आकर रुक गई और इसके मुंह से यूं आवाजें निकली जैसे वो श्लोक पढ़ रही हो। उसे खुले मैदान में देखते ही परिंदे ने झपटा मारा। इसे अपने खुनख्वार पंजों में दबोचकर जैसे ही बुलंदी की जानब प्रवास करना चाहिए कि अचानक एक जानब से भोलेनाथ एक जिन की तरह नबूदार हुआ और इसने चीखते हुए हाथ में पकड़ा खंजर क्रॉस परिंदे को दे मारा। खंजर एक तीर की मानद उड़ता हुआ गया और इस परिंदे के पीठ में जा घुसा और इसके पंजों में दबी लड़की रेत की खाली बोरियों की मानद जमीन की जानब गिरी। खंजर लगते ही परिंदे ने एक झटका खाया और पलट कर तेजी से परवास करता हुआ मशरक की जानब गायब हो गया। लड़की सहमी हुई, कभी इस परिंदे को गायब होता देख रही थी और कभी भोलेनाथ को। भोलेनाथ वाला मामला चूंकि इसको भी मालूम था इसलिए इसकी मौजूदगी पर इसे हैरत न हुई, मगर इस परिंदे को नाकाम लौटते देखकर इसे अचंभा जरूर हुआ था। भोलेनाथ ने इसे सहारा देकर उठाया और इसे लेकर इसके घर की जानब चल पड़ा। लड़की के घर में सफ़े मातम बिछी हुई थी। वो सब अपनी तरफ से इसकी जिंदगी की उम्मीद खत्म किए बैठे थे। इनके लाख पकड़ने और रोकने के बावजूद वो इनसे अपना दामन छुड़ाकर यूं भागी थी जैसे वो अगर मजीद रोकने की कोशिश करते तो वो इनमें से किसी एक को जरूर हलाक कर देती। लेकिन अब जैसे ही भोलेनाथ इसको लेकर घर में दाखिल हुआ तो वो खुशी से नारे मारते इसकी जानब बढ़े। लड़की को जिंदा सलामत देखकर वो भोलेनाथ के कदमों में गिर गए। इनके तफसील पूछने पर भोलेनाथ ने इन्हें माजरा सुना दिया। दूसरे दिन भोलेनाथ की परिंदे के साथ मुकाबला की खबर और सुंदर नारी के जिंदा बचने की खबर राजा बहरामदास के कानों तक भी पहुंच गई और इस वक्त भोलेनाथ इसके पास बैठा अपनी रात की कार्रवाई के मुतल्लिक इसे बता रहा था। जवाब में राजा ने इसे शाबाश देते हुए ताकीद की कि वह मुरादनगर को हमेशा के लिए इस घटना से निजात दिलाए ताकि आइंदा इस किस्म का कोई वाक़या दोबारा रुनुमा न हो सके। भोलेनाथ कहने लगा, इसके लिए मुझे काली पहाड़ियों में जाकर इस साधु को ख़त्म करना होगा ताकि ये मसला हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। ठीक है, इसका कारण अगर तुम्हें किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो बताओ, हम अभी इसी समय इसका बंदोबस्त किए देते हैं। राजा बहराम ने इसे कहा, नहीं, मुझे किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, बस आप मुझे कल आज्ञा दे दे। अब मैं चाहता हूँ कि जल्द अज जल्द काली पहाड़ियों में पहुँचकर इस साधु के टेटवे को दबाऊं। ठीक है, मेरी तरफ से तुम्हें अभी से आज्ञा है। राजा बहराम दास ने इससे हाथ मिलाते हुए कहा। भोलेनाथ इससे आज्ञा लेकर वापस अपने ठिकाने की जानब चल पड़ा। ये एक बहुत बड़ी गार थी जिसकी दीवारों का रंग जमाना की गर्दिश से गहरा स्याह पड़ गया था और इसके अंदर लजगा अंधेरा फैला हुआ था। इसमें एक साधु आलती पालती मारे अपने सामने धुनी रचाए बैठा था। इसने सिर्फ एक लंगोट कसा हुआ था और गिरवे रंग के लंगोट में और बालों की एक लट जो इसके सर पर वाहिद चीज थी, दोनों ने मिलकर इसे अजीब मज़हका खेज बना दिया था। दाएं तरफ कुछ इंसानी हड्डियों का ढेर पड़ा था जिसमें इंसानी खोपड़ियां दूर दूर से ही नजर आ रही थी। साधु के गले में कोड़ियों सी बनी मालाएं पड़ी थी। इसके सामने एक तरशोल जमीन पर गड़ा हुआ था। तरशोल के मुंह के रुख बने सरिये आसमान की जानब उठे हुए थे। इनके बीच वाले सरिये की नोक पर एक लड़की का सर टंगा हुआ था जिसकी गर्दन से गाढ़ा गाढ़ा खून कतरों की शक्ल में कोयलों पर टपक रहा था और इसके टपकने से फजा में एक सड़ंदासी फैली हुई थी और इसका
گہرا سرخ دھواں غار کی چھت کی طرف جا رہا تھا۔ اچانک اس نے ایک جھٹکے سے پوری آنکھیں کھول دیں۔ اف خدایا! اس کی آنکھوں سے سیاہ پتلیاں غائب تھیں اور انہیں دیکھ کر جسم پر ایک کپکپی طاری ہو رہی تھی۔ پھر اس نے اپنی گردن غار کے دائیں طرف گھمائی اور اپنے دائیں ہاتھ کو ترچھا کر کے ایک جھٹکے سے لہرایا تو اس کی انگلیوں کی پوروں سے پیلی روشنی کا ایک دھارا نکلا اور غار کے اندر داخلی دروازوں کی جانب بڑھا اور یک لک سروپ لہراتا ہوا اندر آن گرا۔ اس کے پہلو میں ایک سرخ رنگ کا خنجر دستے تک دھسا ہوا تھا۔ سروپ کے چہرے پر تکلیف کے آثار نمایاں تھے۔ اس کے چہرے سے لگ رہا تھا کہ وہ بڑی اذیت اور مشکل سے یہاں تک پہنچا ہے۔ سادھو نے وہیں بیٹھے بیٹھے اس کی جانب پھونکا اور خنجر اچھل کر دے جا گرا اور یکدم اس کے زخم سے خون کا ایک فوارہ نکلا۔ خنجر نکلتے ہی سروپ کے منہ سے ایک سسکاری نکلی اور پھر اس کی سانس دھونکنے کی مانند چلنے لگی۔ پھر یک لک اس نے ایک جھٹکا کھایا اور اس کی گردن ایک طرف ڈھلک گئی۔ یہ دیکھتے ہی سادھو کا چہرہ غصے سے لال ہو گیا۔ اس نے ایک منتر پڑھتے ہوئے اپنے سامنے کی دیوار پر ایک پھونک مار دی تو دیوار ٹیلی ویژن کی سکرین کی مانند روشن ہو گئی۔ اس میں اسے بھولے ناتھ ایک سندر ناری کے ساتھ گلیوں میں جاتا نظر آیا۔ اس نے پرخیال انداز میں سر ہلایا اور اپنے ہاتھ کی مٹھی بند کر کے غار کی جانب کی اور ایک جھٹکے سے کھول دی۔ دیوار دوبارہ تاریک ہو گئی۔ سادھو سمجھ گیا کہ اس کو بھولے ناتھ نے ہی مارا ہے۔ چونکہ بھولے ناتھ کا تعلق بھی شیطان کے چیلوں سے تھا، اس لیے وہ اس کے ساتھ سوچ سمجھ کر مقابلہ کرنا چاہتا تھا۔ اس کے لیے وہ اپنے تمام کالے علم کے وار استعمال کرنا چاہتا تھا۔ رات کا پچھلا پہر تھا۔ بھولے ناتھ ایک خچر پر سوار رات کے اندھیرے میں تاریکی کا ایک حصہ ہی معلوم ہو رہا تھا۔ اس نے اپنے پیچھے ایک تھیلا رکھا ہوا تھا جس کے حجم سے اندازہ ہوتا تھا کہ اس کے اندر بہت سا سامان ٹھسا ہوا ہے۔ خچر عام جسامت کے خچروں سے کافی بڑا تھا۔ اس کا گہرا سیاہ رنگ رات کی تاریکی میں چھپ کر رہ گیا تھا۔ بھولے ناتھ راجہ بیرام داس سے آگے دے کر دوسرے دن کالی پہاڑیوں کی جانب مہو سفر ہو گیا۔ وہ چاہتا تھا کہ جس قدر جلدی ہو سکے وہ سادھو تک پہنچ کر اس کی ہتیا کر دے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی جانتا تھا کہ اس کا مقابلہ کسی عام منش سے نہیں بلکہ ایک گیانی سے ہے جو بڑا شیطان ہے۔ اس لیے وہ بہت سمجھ کر اس کے سامنے جانا چاہتا تھا۔ اس کے لیے اس نے کالے علم کا ایک خاص عمل مور پنکھ کی موٹھ حاصل کرنے کے لیے ایک پرانی قبر میں مسلسل 3 راتوں تک بیٹھ کر چلا کاٹا تو اسے حاصل ہوا تھا۔ اسے پورا وشواس تھا کہ سادھو اس جاب کی بار بمشکل برداشت کر پائے گا۔ پھر وہ موقع ملتے ہی رات کے اندھیرے میں راجہ بیرام داس سے آگیا ملتے ہی نکل آیا تھا۔ آتے وقت وہ نارائن سے ضرور ملتا آیا تھا۔ خچر خاموشی سے آگے بڑھتا چلا جا رہا تھا۔ اس کی رفتار بہت آہستہ تھی کیونکہ کہیں گھڑے وغیرہ بھی تھے، اس لیے انہیں بچا کر چلنا پڑا۔ خچر ناک کی سیدھ میں یوں آگے بڑھا چلا جا رہا تھا جیسے بھولے ناتھ نے اسے منزل کا پتہ پہلے ہی بتا دیا ہو۔ بھولے ناتھ کسی خیال میں بیٹھا سوچوں میں گم تھا کہ خچر یکدم اچھل پڑا۔ اگر بھولے ناتھ لپک کر اس کی گردن میں اپنے دونوں ہاتھ نہ ڈال دیتا تو اس وقت وہ زمین پر چاٹ رہا ہوتا۔ اس نے آنکھیں پھاڑ کر آگے تاریکی میں دیکھا تو اس کی آنکھیں حیرت کی شدت سے پھیلتی چلی گئیں۔ آگے ایک بہت بڑی کھائی تھی۔ اگر خچر بر وقت رک نہ گیا ہوتا تو اس وقت تک بھولے ناتھ ہزاروں فٹ گہرائی کھائی میں گر کر اپنی ہڈیوں کا سرما بنا چکا ہوتا۔ اس نے دل ہی دل میں خچر کو دعائیں دیں، پھر اس پر سے اتر کر اس کی رسی تھامی اور دائیں کی جانب چلنے والے راستے پر چل پڑا۔ رات کی بھیانک تاریکی میں اسے ایک بلند پہاڑ دکھائی دیا جو کہ ایک دیو کی طرح سر اٹھائے اس کے سامنے کھڑا تھا اور الٹے ہاتھ ایک بیابان چٹیل میدان تھا جس میں جا بجا جنگلی جھاڑیاں اگی ہوئی تھیں۔ بھولے ناتھ اپنی آنکھیں بند کر کے اشمل روح کا سمجھایا ہوا پتہ ذہن میں لایا۔ آنکھیں بند ہوتے ہی نقشہ ایک سکرین کی مانند اس کے دماغ میں روشن ہو گیا تھا۔ نقشے کے مطابق وہ بائیں طرف جانے کی بجائے دائیں طرف نکل آیا کیونکہ اشمل روح نے اسے ساتھ ہی یہ بھی بتا دیا تھا کہ سادھو اس کو نظر میں رکھے ہوئے ہے اور اس کی کوشش ہوگی کہ وہ اپنا راستہ بھول کر کسی اور طرف جا نکلے اور پھر تمام عمر یوں ہی بھٹکتا رہے۔ اب جس طرح اچانک وہ راستہ بھٹک کر اس طرف آ نکلا تھا، اس سے ظاہر ہوتا تھا کہ سادھو اس کے پیچھے ہی لگا ہوا ہے اور اس کے آنے کی خبر اس کے برابر تک پہنچ گئی ہے۔ وہ ذرا سنبھل گیا۔ اس نے یکدم آنکھیں کھولی اور بائیں طرف کے راستے کو چھوڑ کر دائیں طرف بڑھنا شروع کر دیا۔ ابھی اس نے ایک فرلانگ کا فاصلہ طے ہی کیا ہوگا کہ اسے ایک تیز پھنکار سنائی دی۔ اس نے یکدم گھوم کر پیچھے دیکھا تو اسے اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہوا۔ اسے اپنے سامنے کم و بیش 2 فٹ موٹا اور کم از کم 20-22 گز لمبا اژدہا منہ پھاڑے دکھائی دیا۔ اژدہے کے منہ میں باریک باریک دانت آری کے دندانوں کی مانند رات کی
تاریکی میں بھی نمایاں تھے۔ اژدہے کی پھنکار کے ساتھ ہی اس کے منہ سے آگ کے شعلے نکلے اور ان کی زد میں آنے والی جھاڑیاں راکھ کا ڈھیر بن رہی تھیں۔ بھولے ناتھ نے سنبھلتے ہی منہ میں ایک منتر پڑھ کر اژدہے پر پھونک دیا۔ اژدہا لپک کر پرے ہٹ گیا اور جواباً اس نے بھی ایک زوردار پھنکار ماری اور ایک بڑا سا شعلہ بھولے ناتھ کو اپنی لپیٹ میں لینے کے لیے آگے بڑھا، مگر اس کے جواب میں بھولے ناتھ نے ایک اور منتر پڑھ کر اس شعلے پر پھونک دیا اور شعلہ یوں بجھ گیا جیسے ہی اس پر کسی نے پانی پھینک دیا ہو۔ بھولے ناتھ نے فوراً جیب سے وہی سرخ خنجر نکالا اور تاک کر اژدہے کی آنکھ پر مارا۔ خنجر تیر کی طرح اڑتا ہوا اژدہے کی طرف بڑھا اور ٹھیک اس کی آنکھ میں جا گھسا۔ اس نے اذیت سے ایک تیز پھنکار ماری اور تکلیف سے اپنا سر زمین پر رکھنے لگا۔ بھولے ناتھ دور کھڑا اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ خنجر دستے تک اس کی آنکھ میں گھسا ہوا تھا اور اس میں سے سبزی مائل گندا مواد نکل کر اس کے چاروں طرف جمع ہو رہا تھا۔ اس کی اکلوتی آنکھ میں غضب کی بجلیاں لپک رہی تھیں۔ اس نے اپنے سر کو ذرا سا اوپر اٹھایا اور بھولے ناتھ کو قابو کرنے کے لیے آگے بڑھا۔ بھولے ناتھ اس کے ارادے کو جان کر اچھل کر دور جا کھڑا ہوا اور پھر منہ میں ایک منتر پڑھ کر اس کی طرف پھونک دیا۔ اچانک ایک طرف سے ایک بڑا سا ششناگ نمودار ہوا اور اس نے اژدہے کو دیکھتے ہی ایک تیز سسکاری ماری اور اس کے منہ سے پانی کی ایک موٹی دھار نکلی اور بارش کے پانی کی طرح اس اژدہے پر جا گری۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس اژدہے کا جسم گلنا شروع ہو گیا اور کچھ دیر میں جہاں پہلے اژدہا بیٹھا وہاں گدلے پانی کا ایک تالاب سا بن گیا تھا۔ نہ جانے پانی کیا تھا کہ اس نے منٹوں میں اژدہے کے جسم کو تیزاب کی طرح گلا دیا تھا۔ اژدہے کے پانی بنتے ہی ششناگ دوبارہ نظروں سے غائب ہو گیا۔ بھولے ناتھ دور کھڑا تماشا دیکھ رہا تھا۔ ششناگ کے غائب ہوتے ہی اس نے دوبارہ سفر شروع کر دیا۔ وہ دل ہی دل میں ناگ دیوتا کے بروقت پہنچ جانے پر اس کا شکر ادا کر رہا تھا، کیونکہ اس نے مجبور ہو کر ناگ دیوتا کو بلانے کا منتر پڑھا تھا۔ اکثر یوں بھی ہوا تھا کہ اس نے بارہا منتر پڑھا مگر ناگ دیوتا کہیں اور پہنچا ہوا تھا، مگر آج یہ پہلی بار ہوا تھا کہ اس کے ایک منتر پڑھتے ہی وہ اچانک حاضر ہو گیا، اس کی جان بچانے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ بھولے ناتھ سمجھ گیا تھا کہ اس اژدہے کو اس سادھو نے ہی اس کے لیے بھیجا ہے اور وہ ایک جاپ کے ذریعے اس کے حربے کو ناکام کر چکا ہے۔ بھولے ناتھ کو خچر پر سفر کرتے کرتے مسلسل 2 روز ہو گئے تھے، لیکن ابھی تک کالی پہاڑیوں کے کوئی آثار تک دکھائی نہ دیتے تھے۔ اسے اس بات کا بھی افسوس تھا کہ اس نے خواہ بخواہ مشکل جاپ کر کے آشمن روح کو تابع کیا اور اسے حاصل کیا۔ ہوا صرف کالی پہاڑیوں تک جانے کا راستہ، وہ بھی بہت کٹن اور شیطان کی آنت کی مانند طویل۔ سادھو کی طرف سے بھیجے کے اژدہے کو دیکھ کر اسے یہ بخوبی اندازہ ہو گیا تھا کہ اس کا مقابلہ بہت زوروں پر ہوگا، کیونکہ دوسری طرف ایک عام منش نہیں بلکہ ایک گیانی ہے جسے کالے علم سے بھی مار دینا ہوگی۔ سفری دنیا جسے کالی دنیا سے بھی پکارا جاتا ہے ایک علیحدہ اور پراسرار دنیا ہے۔ یہ عام انسان کی سوچ سے بہت بالاتر ہے۔ اس دنیا میں کچھ پراسرار قوتیں کار فرما ہیں اور ان کا ایک الگ ہی نظام ہے۔ سائنس اس دنیا کے سامنے آج بھی بے بس رہی ہے۔ بھولے ناتھ کا علم کالے علم کے بوجھ سے عمل کر کے خود بھی ایک بڑا شیطان بن چکا تھا، مگر اب جب کہ اس کا واسطہ ایک بڑے گیانی سے پڑا تو اسے پتہ چلا تھا کہ اونٹ جب پہاڑ تلے آتا ہے تو پھر اسے اپنے قد پر شرمندہ ہونا پڑتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اسے اس بات کی تسلی تھی کہ اس کے پاس کالے علم کا ایک اور وار مور پنکھ کی موٹ تھی۔ وہ دل ہی دل میں اس بات کا بھی فیصلہ کر چکا تھا کہ موقع ملتے ہی وہ ایک اور جاپ جل جوتری بھی مکمل کر لے گا۔ جل جوتری بھی سفری دنیا کا ایک عمل ہے جس سے اس کے عمل کرنے والے کے پاس ایک ایسی شکتی آ جاتی ہے جس سے وہ اپنے دشمن کو بینائی سے محروم کر کے آسانی سے ختم کر سکتا ہے۔ جل جوتری کا جاپ کرنے کے لیے اسے صرف 2 گھنٹے درکار ہوں گے۔ اس میں اسے ایک ٹانگ پر کھڑے رہنا ہوگا، سورج کو مسلسل دیکھتے ہوئے منتر پڑھنا ہوگا، لیکن اس میں یہ مشکل تھی کہ اس دوران اسے آنکھیں ایک لمحے کے لیے بھی نہیں جھپکنی ہوں گی، کیونکہ جیسے ہی اس نے آنکھیں جھپکی ویسے ہی اسے آدھا زمین میں دھس جانا ہوگا۔ اسی حالت میں مزید دوبارہ 2 گھنٹوں تک سورج کو مسلسل دیکھتے ہوئے جاپ مکمل کرنا ہوگا۔ یہ اس جاپ کی کڑی شرط تھی۔ تمام حالات میں اسے جاپ کبھی ضرورت محسوس نہ ہوئی تھی، مگر اب جب کہ اس کا واسطہ ایک بڑے شیطان سے پڑ گیا تھا تو اسے اپنی شکتیوں میں اس شکتی کی کمی محسوس ہونے لگی تھی۔ وہ ابھی ان خیالوں میں ہی مگن تھا کہ اس کا خچر ایک جھٹکا لے کر رک گیا۔ اس کے کان میں اس طرح سیدھے کھڑے ہو گئے جیسے کسی نے انہیں رسیوں سے باندھ کر
आसमान की बुलंदियों की तरफ खींच लिया हो। भोलेनाथ ने चूक कर आगे की सिम देखा तो इसे खच्चर के रुकने की वजह समझ में आ गई। खच्चर से 4 फुट के फासले पर जमीन पर सैकड़ों छोटे बड़े सांप मौजूद होने से जाहिर होता था कि वो सिर्फ भोलेनाथ का रास्ता रोकने के लिए ही आए हैं। मुख्तलिफ रंगों के छोटे बड़े सांप और बड़े बड़े जर्द रंग के बिच्छुओं को देखकर जिस्म पर कपकपी तारी होती थी। भोलेनाथ ने एक लम्हे के लिए आंखें बंद की और फिर दोबारा आंखें खोलकर अपनी चर्मी थैले में हाथ डालकर एक पुड़िया निकाली। ये सफूफे हरनारी था, शीशनाग की कुचली से बना हुआ था। इस सफूफ की खुशबू से हर किस्म के सांप यूं दूर भागते थे जैसे ओलेल से कौवा दूर भागता है। इसने खच्चर को एड़ी लगाई और सांपों के करीब ले गया। अब इसका और सांपों का फासला 1-2 फुट के करीब रह गया तो इसने पुड़िया खोलकर हाथ की थैली पर रखी और पूरे जोर से इसे फूंक मार दी। सफूफ अकड़ कर सांपों और बिच्छुओं पर गिरा और इसने देखा कि सफूफ पड़ते ही सांपों और बिच्छुओं में खलबली सी मच गई है और जिसका जिधर मुंह उठा उसी तरफ को भाग गया और कुछ ही देर में मैदान साफ हो गया। भोलेनाथ ने इत्मीनान की एक तवील सांस खारिज की और खच्चर को हाथ से थपकी देकर आगे की जानब चलने का इशारा किया। खच्चर खतरा दूर होते ही अपने कान दोबारा नॉर्मल हालत में ले आया। इंसान की निस्बत जानवर खतरे की बू को जल्द और दूर से भांप लेने की सलाहियत रखते हैं। भोलेनाथ को सफर करते हुए तीसरा रोज था। शाम का झपटा छा रहा था। सूरज को गुरूब हुए आधा घंटा ही हुआ था और आसमान पर कहीं कहीं सफेद बादल तैरते फिर रहे थे। कहीं कहीं से इनके अंदर से जागते सितारे जमीन पर देखने में नाकाम हो रहे थे। भोलेनाथ के मुताबिक इसे अब तक काली पहाड़ियों की सरहद पर पहुंच जाना चाहिए था और इसीलिए वो अभी इधर उधर ही देख रहा था कि अचानक सामने से एक सरकटा बरामद हुआ और इसके कंधों पर सिर्फ गर्दन ही थी और जिस्म सर से महरूम था। गर्दन से खून एक फारे की मानत उबल रही थी जिसके गिरने से इसका सारा जिस्म खून में नहाया हुआ था। भोलेनाथ ने इसे देखते ही खच्चर को रोक लिया। खच्चर ने जब अपने सामने इस अजीबोगरीब मखलूक को देखा तो बदक कर अपनी टांगें ऊपर उठाकर जमीन पर मारी और भोलेनाथ को जमीन पर गिराकर एक जानब भाग गया। भोलेनाथ जो टिटके बांधे सरकटे की तरफ देख रहा था अचानक झटका लगने से सीधा पके हुए फल की तरह जमीन पर गिरा और खच्चर को बुरा भला कहते हुए उठ खड़ा हुआ। सरकटा आहिस्ता आहिस्ता चलता सीधा इसकी जानब बढ़ता चला आ रहा था। इसके चलने से महसूस हो रहा था कि इसे साफ दिखाई दे रहा है। करीब पहुंचकर इसने जैसे ही भोलेनाथ को दबोचने की कोशिश की, भोलेनाथ उछलकर दूर हटा और मुंह ही मुंह में एक मंत्र पढ़कर इसकी तरफ फूंक दिया। मंत्र पढ़ते ही इसके मुंह से एक लहर निकलकर सरकटे की जानब बढ़ी, मगर सरकटे के करीब जैसे ही पहुंची सरकटे ने एक तरफ हटकर इसका हरबा नाकाम बना दिया। भोलेनाथ ने यह देखते ही दोबारा एक और मंत्र पढ़ा और इस बार इसने जैसे ही अपने हाथों को इसकी तरफ झटका, इसकी उंगलियों से 5 तेजदार खंजर तीर की तरह उड़ते हुए गिरे और सीधे सरकटे के जिस्म में पेवस्त हो गए। मगर यह देखकर भोलेनाथ हैरत की शिद्दत से आंखें फाड़े रह गया कि जहाँ जहाँ खंजर पेवस्त हुए थे वहाँ से खून का एक तकरा तक नहीं निकला और सरकटा भी जिंदा हालत में इसकी तरफ बढ़ा चला आ रहा था। भोलेनाथ ने एक लम्हे के लिए कुछ सोचा और जल्दी से चर्मी थैले में हाथ डालकर एक गोल लोहे का टुकड़ा निकाला जिस पर मुख्तलिफ रंगों की चिंगारियां हरकत करती नजर आ रही थी। इसने एक मंत्र पढ़कर इस कड़े पर फूंका और गुरु महाराज का नारा लगाते हुए इस सरकटे की तरफ उछाल दिया। कड़ा सीधा सरकटे की गर्दन में जाकर फिट हो गया। सरकटे ने घबरा कर दोनों हाथों से गड़ को पकड़कर गले से निकालने की कोशिश की, मगर कड़ा इस तरह इसकी गर्दन में फिट हो गया था जैसे ही नादीदा कुव्वत ने इसे अपने हाथों से सख्ती के साथ जकड़ लिया हो और देखते ही देखते कड़े का हुजम बढ़ने लगा और कुछ ही देर में वो टायर के बराबर मोटा हो गया था। उसके वजन से सरकटे का आधा जिस्म जमीन की जानब झुक गया था। इसके हाथ पैर चलाने से पता चलता था कि इसे बेतना तकलीफ हो रही है। भोलेनाथ फातिहाना नजरों से इसे देख रहा था। सरकटे के झुकते ही इसने थैले से वही सुर्ख खंजर निकाला और देखते ही देखते फिजा में चारों तरफ गोश्त के जलने की सड़ान फैल गई। भोलेनाथ साधु को एक बार शिकस्त दे चुका था। सरकटे का जिस्म पिघलने लगा और देखते ही देखते स्याह मादे में तब्दील होकर एक तालाब की शक्ल इख्तियार कर गया। रात का जब रुकता हुआ सो फैल गया था। आसमान पर कहीं कहीं चमगादड़ें उड़ती फिर रही थी। दूर कहीं से लगड़ बगड़ों के चीखने की आवाजें साफ सुनाई दे रही थी। भोलेनाथ ने चारों तरफ एक तैराना नजर दौड़ाई कि शायद इसे कहीं अपना खंजर नजर आ जाए, मगर वो इस तरह भागा था जैसे इसने मौत को अपने सामने देख लिया हो। भोलेनाथ ने मुंह ही मुंह में एक मंत्र पढ़कर फिजा में फूंक मारी तो एक हुदूद कहीं से नमदार हुआ और पुकारने लगा, तबधारी हाजिर है महाराज, तबधारी। ये
بتاؤ کالی پہاڑیوں تک پہنچنے کے لیے مجھے کس سمت میں سفر کرنا ہوگا؟ بھولے ناتھ نے اسے دیکھتے ہی مخاطب کیا، مہاراج کالی پہاڑیوں تک پہنچنے کے لیے آپ کو پہلے سرخ چشمے پر پہنچ کر 5 ناریوں کے کٹے ہوئے سروں سے ٹپکنے والے خون سے غسل کرنا ہوگا، کیونکہ سادھو آپ کو کالی پہاڑیوں تک پہنچنے نہ دے گا۔ اس لیے اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو کالی پہاڑیوں تک جانے والے راستے میں آپ کو بیتل ناڑی نامی چڑیل سے سامنا کرنا پڑے گا۔ اس لیے جب آپ سندر ناریوں کے سروں سے ٹپکنے والے خون سے غسل کر لیں گے تو آپ بیتل ناڑی نامی چڑیل کی نظروں سے اوجھل ہو جائیں گے، اور اس طرح آپ ایک بڑی شکتی کو بغیر چھیڑے کالی پہاڑیوں میں داخل ہو سکیں گے۔ ہدہد نے ہوا میں ساکن پر پڑپڑاتے ہوئے انسانی آواز میں تفصیل بتائی، لیکن یہ سرخ چشمہ کہاں ہے؟ اس تک کیسے پہنچا جائے؟ بھولے ناتھ نے سوال کیا۔ اس کے لیے آپ کو شمال کی طرف سفر کرنا ہوگا، یہاں سے 2 راتوں کی مسافت پر آپ کو ایک دریا ملے گا، آپ کو اس دریا کے الٹے رخ چلنا ہوگا۔ تقریباً آدھا دن کی مسافت طے کرنے کے بعد آپ کو ایک آبشار ملے گی، اس آبشار کے عین اوپر ایک بڑا سا شاہ بلوت کا گھنا درخت ہوگا، اس درخت کی ایک شاخ کے ساتھ 5 سندر ناریوں کے سر چوٹیوں کے ساتھ اکٹھے بندھے نظر آئیں گے۔ یہ انہی سندر ناریوں کے سر ہے جنہیں سادھو جیون رکشا کی خاطر ختم کر چکا ہے۔ ان سروں کی گردنوں سے گاڑھا گاڑھا خون ٹپک رہا ہوگا جو سیدھا آبشار کے پانی میں گر رہا ہے۔ اس خون کو ایک طلسمی طریقے کی مدد سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پابند کر دیا گیا ہے، کیونکہ جب تک یہ خون ٹپکتا رہے گا اس وقت تک اس سادھو کی روح کو جیون رکشا ملتی رہے گی۔ اس سادھو کی روح کالی پہاڑیوں کے ایک تاریک غار میں موجود ایک زرد بچھو میں بند ہے۔ اس بچھو میں اس قدر زہر بھرا ہوا ہے کہ اس کی وجہ سے اس کا رنگ زرد دکھائی دیتا ہے، اور آس پاس کی زمین اس کی زہریلی پھونکوں سے سیاہی مائل ہو گئی ہے۔ اس لیے آپ کو اس تک پہنچنے کے لیے سادھو کی حفاظتی روح سے مقابلہ کرنا ہوگا۔ ان سب کو ختم کرنے کے بعد ہی آپ زرد بچھو تک پہنچ سکتے ہیں۔ ہدہد نے دھکتے ہوئے مزید تفصیل بتائی۔ بھولے ناتھ ہونکوں کی طرح منہ کھولے تفصیل سن رہا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ مورت نگر کے باسیوں اور راجا بہرام داس پر دل ہی دل میں لعنت بھیج رہا تھا، جنہوں نے خواہ مخواہ اسے ان بکیڑوں میں لا پھنسایا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ اسے ایشور پر بھی غصہ تھا جس نے اپنے گلے سے مصیبت اتار کر اس کے گلے میں ڈال تھی۔ وہ اسی ششپنج میں تھا کہ اپنا سفر آگے شروع کرنا ہے یا نہیں واپس لوٹ جائے۔ ابھی وہ اسی سوچ میں تھا کہ اسے ہدہد کی آواز آئی، مہاراج اب مجھے آگیا دیں، میرے جانے کا وقت ہو گیا ہے، ٹھیک ہے دفع ہو جائے۔ بھولے ناتھ نے حقارت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اسے اس بات کا غصہ تھا کہ وہ جس شکتی سے بھی کام لینے لگتا ہے وہ صرف تفصیل بتانے تک ہی محدود رہتی ہے۔ اب تک کسی شکتی نے اسے فائدہ نہیں پہنچایا تھا۔ کافی دیر سوچ بچار کرنے کے بعد اس نے آگے جانے کا فیصلہ کیا، کیونکہ واپس لوٹنے سے ایک تو اس کی بےزتی ہوتی اور دوسرا ایشور کی ناراضگی بھی مول نہیں لینا چاہتا تھا۔ یہ کام کرنے سے وہ ایشور کا تو یہ کہانی ابھی جاری ہے۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ میں اس کہانی کا اگلا حصہ آپ کو سناؤں گا۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔